दिल की बंद शरेआनें, दिल के बंद वाल, हार्ट अटैक और इनसे बचने के लिए ये अमल ज़रूर करें। दिल की बंद शरेआनें खोलने का इतना ज़बरदस्त अमल है कि सर्जरी के बगैर ही दिल की नालियां खोल देगा इंशाअल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूं आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे तमाम दोस्त सब लोग खैरियत से होंगे और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक आप सबको खैर व आफियत से रखे। अल्लाह तबारक व ताला आपकी परेशानियों को दूर फरमाए और जो लोग बेरोज़गार हैं अल्लाह पाक उनकी रोज़ी की परेशानी को दूर फरमा कर उनको अपने गैबी ख़जानों से, अपनी गैबी मदद से रोज़गार अता फरमाए, आमीन। तो दोस्तों आज जो मैं आपके लिए एक नक्श लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ये है दिल, सीना, जिगर और मैदे की तमाम बीमारियों से शिफा का तवीज़। तो दोस्तों वैसे तो ये जो नक्श है ये तकरीबन जिस्मानी हर मर्ज़ के ख़ात्मे के लिए है, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि दिल, सीना और जिगर और मैदा के लिए ये बहुत ही पुरअसर नक्श है। तो अमल बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। तो दोस्तों ये जो दिल का जो मर्ज़ होता है ये बहुत ही मूज़ी मर्ज़ है। कुछ दोस्त तो इनका बाईपास करवा लेते हैं और कुछ जो गरीब लोग होते हैं वो इनका इलाज नहीं करवा सकते और फिर वो इन्हीं बीमारियों की वजह से इस दुनिया फ़ानी से कूच कर जाते हैं। तो ऐसे गरीब गुरबा अफराद के लिए ही मैं आपको ये नक्श जो है बता रहा हूँ ताकि वो ये अमल कर लें और इन बीमारियों से महफूज रह सकें। तो दोस्तों अमल करने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो। तो दोस्तों इस नक्श को आप किसी भी दिन बना सकते हैं। नक्श बनाने का कोई टाइम और दिन मुकर्रर नहीं है, जब आपका जी चाहे आप इस नक्श को बना सकते हैं। तो नक्श बनाने के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है कि इस तरह के 16 डब्बे बना लेने हैं। उसके बाद सबसे पहले ऊपर आपने 786 लिखना है। फिर आपने इसका ये पहला खाना है, इसमें आपने 1 लिखना है। बहुत ही आसान नक्श है। और ये इसका खाना नंबर 2 है, यहाँ आपने 2 लिखना है। और ये इसका खाना नंबर 3 है, यहाँ आपने 3 लिखना है। और ये इसका खाना नंबर 4 है, यहाँ आपने 4 लिखना है। और ये इसका खाना नंबर 5 है, यहाँ आपने 5 लिखना है। और ये इसका खाना नंबर 6 है, यहाँ आपने 6 लिखना है। और ये इसका खाना नंबर 7 है, यहाँ आपने 7 लिखना है। और ये इसका खाना नंबर 8 है, यहाँ आपने 8 लिखना है। फिर उसके बाद ये इसका खाना नंबर 9 है, यहाँ आपने 9 लिखना है। ये इसका खाना नंबर 10 है, यहाँ आपने 10 लिखना है। ये इसका खाना नंबर 11 है, यहाँ आपने 11 लिखना है। ये इसका खाना नंबर 12 है, यहाँ आपने 12 लिखना है। ये इसका खाना नंबर 13 है, यहाँ आपने 13 लिखना है। ये इसका खाना नंबर 14 है, यहाँ आपने 14 लिखना है। ये इसका खाना नंबर 15 है, यहाँ आपने 15 लिखना है। और ये इसका खाना नंबर 16 है, इसमें आपने 16 लिखना है। तो जब आपका ये नक्श कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद आपने क्या करना है कि इस नक्श पर आपने 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। फिर आपने 101 मरतबा ये जो अल्लाह तबारक व ताला के नाम आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं, या रहमान या रहीम, ये आपने 1 तस्बीह पढ़नी है।
پھر آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، تو اس کے بعد آپ نے اس نقش پر پھونک مار دینی ہے۔ جب آپ پھونک مار دیں اس نقش پر تو پھر اس نقش کو آپ نے بند کر لینا ہے، اور بند کر کے جو بھی کوئی مریض ہو تو اس کو آپ نے کہنا ہے کہ اس کو اپنے گلے میں پہن لے۔ تو دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو بھی اس طرح کا کوئی مریض ہو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک چینی کی پلیٹ لینی ہے اور پنساری سے زعفران لینا ہے اور عرق گلاب لینا ہے۔ آپ نے عرق گلاب میں زعفران کو مکس کر دینا ہے۔ تو جب وہ اچھی طرح مکس ہو جائے تو پھر آپ نے دن کے کسی بھی ٹائم ایک مرتبہ اس چینی کی پلیٹ میں اس زعفران سے آپ نے سورۃ فاتحہ لکھنی ہے، اور سورۃ فاتحہ لکھ کر آپ نے انگلی سے اس کو گول لینا ہے، اور گول کر وہ جو مریض ہے اس کو آپ نے پلا دینا ہے۔ تو اس مریض کو آپ نے تاکید کرنی ہے کہ وہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ جو دونوں نام ہے ان کا ورد کرتے رہنا ہے، یا رحمان یا رحیم۔ تو انشاءاللہ چند دنوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اس مریض کو شفائے کاملہ عطا فرما دیں گے۔ اس عمل کو آپ نے بالکل اسی طرح کرنا ہے جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عطا فرما دیں گے۔ تو دوستو یہاں میری یہ ایک بات ضرور یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ کوئی نقش بنائیں تو آپ نے جو مارکر ہے وہ بالکل نیا لینا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا تو وہ اسی ایک ہی مارکر سے بیماری کے لیے بھی لکھ لیتے ہیں اور جدائی کے لیے بھی لکھ لیتے ہیں، رزق کے لیے بھی لکھ لیتے ہیں، تو اس طرح پھر وہ کام نہیں کرتے۔ تو پھر بعد میں لوگ خام خواہ اعتراض کرتے ہیں کہ عامر صاحب ہم نے کیا، ہم سے کام نہیں ہوا۔ تو اس لیے میں نے آپ کو یہ بتا دیا کہ جب بھی آپ نے کوئی نقش بنانا ہو تو آپ نے مارکر بالکل نیا لینا ہے، یا آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ جس سے آپ بیماری کے نقش لکھتے ہیں وہ علیحدہ رکھیں، جس سے آپ رزق کے لیے لکھتے ہیں وہ علیحدہ مارکر رکھ لیں۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نہ کرے کہ آپ کو ضرورت ہو، کسی اور دوست کو ضرورت ہو، کوئی اور دوست ایسا ہو جو ان جیسی بیماریوں میں مبتلا ہو اور وہ علاج کرانے کی ہمت نہ رکھتا ہو، تو وہ یہ عمل کر لے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو شفائے کاملہ عطا فرما دیں، تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی ناصر۔